अस्सलाम वालेकुम मुमताज़ आलम साहब, मैं नासिर बात कर रहा हूँ शाहबतल कॉलोनी कराची से। मैंने इससे पहले तकरीबन एक साल पहले गुज़श्ता माह रमज़ान में एक वाक़या आपको अपना सेंड किया था, और याद होगा कि रिकॉर्डिंग के दौरान कुछ गैर मर्री आवाज़ें और चीखों की आवाज़ मुझे सुनाई दी थी, तो उसके बाद से मैंने ये सिलसिला मौकूफ़ कर दिया था। एक वाक़या मेरी ज़िंदगी में और हुआ है, और ये मेरे छोटे साहबजादे के साथ पेश आया है। जब ये वाक़या पेश आया, उन दिनों में शाहफ़ज़ल कॉलोनी अलफला हाउसिंग सोसाइटी में क़याम पज़ीर था, सेकंड फ्लोर पे, और मेरे छोटे साहबजादे की उम्र बमुश्किल उस वक्त 6 साल होगी। अलफला हाउसिंग सोसाइटी रेलवे लाइन के साथ साथ चलती हुई एक पट्टी का नाम है जो मुख्तलिफ ब्लॉक में मुनकसिम है। तो बहरहाल ये वाक़या तकरीबन 11 साल पहले का है, जब मैंने वहाँ से मूव नहीं किया था। जिस मकान में मैं ठहरा हुआ था या रहायश पज़ीर था, वो बिल्डिंग तो 4 मंजिला थी, तकरीबन 150 गज़ की वो बिल्डिंग थी, लेकिन उसकी जो एंट्रेंस थी वो बहुत छोटी थी। एक छोटा सा लोहे का गेट लगा हुआ था, दाखिल होते ही राइट हैंड पे, थोड़ा सा मैं आपको महले वक़ूफ़ बता दूं ताकि समझने में वाकई को आसानी हो जाए। जैसे ही गेट से एंटर होते थे, राइट हैंड पे एक मोटर का एरिया लगा हुआ था, उसमें दोनों मोटरें लगी हुई थी, चढ़ाने वाली भी खींचने वाली भी, और बिल्कुल सामने एक राहदारी जाती थी जो कम से कम 15-16 कदम के बाद राइट हैंड पर जीना ऊपर की तरफ जाता था, ऊपर की जो मनाजिल थी उसके लिए जीना जाता था, और जीने से पहले उसी गैलरी के अंदर या राहदारी कह लें आप उसको, उसके बीच में एक डक्ट थी, न जाने कब से थी वो डक्ट, उस पर जाली भी लग रहे थे, कोई सफाई भी नहीं थी, ना कभी शायद इसको किसी ने साफ़ किया होगा, बस उसमें लोहे के सरिये नज़र आते थे, वो डक्ट थी। ये मुझे उसका मकसद आज तक समझ में नहीं आया कि वो डक्ट वहाँ पर क्यों थी, क्योंकि वहाँ से कोई वेंटिलेशन नहीं होती थी। बहरहाल एक मरतबा मेरे जो मंझले साहबजादे हैं उनका लैपटॉप, उसमें कोई ख़राबी पैदा हो गई, तो हमारे इलाके के अंदर एक शॉप थी जहाँ पर ये रिपेयर किए जाते थे या इनकी मेंटेनेंस की जाती थी। मगरिब का वक्त गुजर चुका था और रात के साए जो है वो आहिस्ता आहिस्ता गहरे हो रहे थे। मेरे साहबजादे लैपटॉप को लेकर निकल चुके थे, उन्हीं के पीछे जो मेरे सबसे छोटे साहबजादे हैं वो भी मुझे और अपनी वालदा को इजाज़त और इन्फॉर्मेशन के बगैर निकल गए, क्योंकि वो जानते थे कि अगर उन्होंने इजाज़त मांगी तो उनको इजाज़त इस वक्त जाने की नहीं मिलेगी, जबकि वो अकेले जा रहे थे और बड़े भाई उनके निकल चुके थे। थोड़ी ही देर के बाद वो फिर वापस आ गए, लेकिन जब वापस आए तो उनके चेहरे के तासरात पर एक खौफ का तासर नुमाया था, और छोटी उम्र थी, बहुत अजीब व गरीब कैफियत हो रही थी उनकी। मैंने उनसे बहुत पूछा, लेकिन उन्होंने मुझे उस वक्त कुछ नहीं बताया और बात को टाल दिया। अच्छा, काबिल गौर बात यह है कि जो हमारे घर की एंट्रेंस थी, जैसे मैंने बताया, एक छोटी सी एक राहदारी थी, वो बिल्कुल सुनसान रहती थी और एक मलगा जैसा अंधेरा रहता था, और रात तो रात, दिन में भी वहाँ पर एक अजीब सा तासुर पाया जाता था, सुनसानियत, वीरानियत, इस तरह का तासुर पाया जाता था। और वो बिल्डिंग इलाका मकीनों के मुताबिक और वहाँ जो सकूनत पज़ीर थे किराएदार दीगर, उनके मुताबिक इस बिल्डिंग में काफ़ी वाकयात हॉन्टेड किस्म के उनके पेश आ चुके थे। बहरहाल ये कि जब बेटा मेरे वापस आ गए तो मैंने उनसे बहुत पूछा, लेकिन उन्होंने नहीं बताया।
اتفاق کی بات ہے اس واقعے کو کئی سال گزر گئے. کئی سال گزرنے کے بعد ایک مرتبہ اس واقعے کا ذکر چھڑا تو میرے بیٹے نے پھر انکشاف کیا کہ ابو بات یہ ہے کہ بڑے بھائی جان تو جا چکے تھے نکل کے شاپ پہ, میں نے آپ سے اجازت نہیں لی کیونکہ میں جانتا تھا کہ مجھے اجازت نہیں ملے گی. میں بھائی کے پیچھے پیچھے ہی زینے سے نیچے اترا. جب میں راہداری میں پہنچا تو میری نظر اچانک اس ڈک کی طرف گئی جو راہداری کے وسط میں تھی. تو میں نے اتنا بھیانک منظر دیکھا ابو, اتنا بھیانک. میں سوچتا ہوں کہ اگر مجھے اس وقت ان چیزوں کے بارے میں پتا ہوتا کہ ان کی حقیقت کیا ہے اور یہ کیا چیز تھی تو شاید میں نہ جانے میرے ساتھ کیا ہوتا. پھر میں نے ان سے پوچھا, بیٹا بتاؤ کیا ہوا؟ انہوں نے سلسلہ کلام کو آگے بڑھاتے ہوئے بتایا کہ ابو جب میری نظر ڈک پہ پہنچی تو منظر اتنا دلخراش, اتنا پرہیبت تھا کہ میں کیا بتاؤں آپ کو. میں نے ایک نوجوان اور خوبصورت لڑکی کو اس ڈک کے ذریعے پھندے سے جھولتے ہوئے دیکھا ہے. میں نے کہا اچھا. تو انہوں نے پھر تفصیل بتائی کہ اس جو لڑکی نے, لڑکی تھی وہ, اس نے بالکل وائٹ ڈریس پہنا ہوا تھا. تو اس کے بال بہت طویل دراز تھے اور بکھرے ہوئے تھے. اس کے بال کچھ تھوڑے سے چہرے پہ تھے, باقی پیچھے بکھرے ہوئے تھے, چہرہ نمایاں نظر آ رہا تھا. اور اس کے علاوہ وائٹ لباس پہنا ہوا تھا, پاؤں اس کے برہنا تھے, صاف نظر آ رہے تھے, رنگ اس کا گورا تھا. اور حیبت ناک بات جو تھی نا وہ یہ تھی کہ وہ ٹک ٹکی باندھے میری ہی طرف دیکھ رہی تھی. ابو میری حالت خراب ہو گئی اور میں واپس جانے کے بجائے میں پہلے دروازے کی طرف گیا, مین گیٹ کی طرف. مجھے تھوڑا سا خوف آیا تو میں نے اپنے ذہن سے فیصلہ کیا اور میں دوبارہ واپس اسی حیبت ناک عورت کے نیچے سے, یہ لڑکی تھی, کہ ٹانگوں کے نیچے سے نکل کے میں اوپر زینے پہ بھاگتا ہوا میں آپ کے پاس پہنچ گیا. تو میری سانسیں چڑھی ہوئی تھی, میری حالت خراب تھی. اور اب میں سوچتا ہوں کہ اگر میں ان مخلوقات کے بارے میں جانتا تو شاید اور زیادہ خوفزدہ ہو جاتا, کیونکہ میری عمر ایسی تھی کہ مجھے معلومات نہیں تھی. اور ویسے بھی ہم جب کسی چیز کے بارے میں خوفزدہ ہوتے ہیں تو یقیناً ہم اس کے بارے میں جب جانتے ہیں تو زیادہ خوفزدہ ہوتے ہیں. تو یہ ایک بڑا ہارر قسم کا سچا واقعہ جو میرے اپنے بیٹے کے ساتھ پیش آیا, یہ میں نے آپ کے گوش گزار کیا ہے. اور وہ کیا مخلوق تھی, کیا تھا؟ کہتے ہیں, ہم سنتے ہیں کہ اس گھر میں کسی لڑکی کا قتل ہوا تھا, کسی لڑکی کا وہاں پر قتل ہوا تھا جو کہ دوشیزہ تھی, غیر شادی شدہ تھی, اس کا قتل ہوا تھا. اس کی تصدیق تو کبھی نہیں ہو سکی, لیکن اس کے بعد اس قسم کے واقعات کا ایک سلسلہ شروع ہو چکا تھا. آگے آنے والے جو واقعات جو مزید میرے ساتھ پیش آئے انشاءاللہ تعالی میں آگے آپ کو بیان کروں گا. یہ واقعہ گو کہ بہت چھوٹا تھا لیکن انتہائی خوفناک تھا, یہ انتہائی خوفناک تھا. میرے بیٹے آج بھی جب اس کا ذکر اول تو کرتے ہی نہیں ہیں وہ, اور کبھی اگر محفل میں ذکر نکلتا ہے تو اس کو اوائڈ کر جاتے ہیں اور ان کے چہرے کے تاثرات بدل جاتے ہیں ان کے. اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو اپنی حفظ امان میں رکھے ان غیر مرئی مخلوقات سے. یہ ایک واقعہ تھا جو میں نے آپ کے گوش گزار کر دیا. بہت شکریہ. السلام علیکم. Sleep tight if you dare.